रहीम अस्सलामु अलैकुम। माह शाबानुल मुअज़्ज़म के इस बाबरकत महीने में नमाज असर के बाद जो शख्स भी कुरान करीम की ये एक आयत मुक़द्दसा यानी एक आयत करीमा सिर्फ 21 बार पढ़ेगा तो इसमें कोई शक नहीं कि वो बैठे बिठाए ही मालामाल हो जाएगा। अगर आप मालदार बनना चाहते हैं तो कुरान करीम की इस एक आयत मुबारका को नमाज असर के बाद पढ़ें। देखिए, नमाज असर के बाद का जो वक्त है वो कबूलियत का वक्त है और माह शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना भी कबूलियत का महीना है। तो जब ये भी कबूलियत का महीना है और नमाज असर के बाद का वक्त भी कबूलियत का है तो कहते हैं ये आयत मुक़द्दसा पढ़ते ही वो बंदा मालामाल हो जाता है। उसकी हर दुआ कबूल हो जाती है, उसकी हर हाजत पूरी हो जाती है, उसकी हर परेशानी का खात्मा हो जाता है। वो जो कुछ मांगता है उसको बैठे बिठाए अल्लाह ताला अता फरमा देता है। इसलिए ये इतनी ताकतवर है कि जब आप इसको पढ़ेंगे तो अल्लाह की रहमतें चमचम आप पर बरसने लगेंगी। तो अक्सर यही पढ़ने के लिए मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हु भी फरमाया करते थे। सहाबाए कराम भी इस आयत मुक़द्दसा के बड़े बड़े औलिया, बड़े बड़े बुजुर्गाने दीन, बड़े बड़े लोगों ने इसके ज़रिए इनामात हासिल किए हैं, बड़ी बड़ी रहमतें हासिल की हैं। तो इसलिए आपने ज़रा इसकी तरतीब समझनी है कि आपने पढ़नी कैसे है। अब नमाज असर से लेकर नमाज मगरिब के दरमियान तक जो भी वक्त होता है आप इसमें जब चाहें पढ़ सकते हैं। लेकिन एक बात जहन में रखनी है कि नमाज मगरिब से 20 मिनट पहले जो है वो ज़वाल का वक्त शुरू हो जाता है, यानी सूरज गुरूब होने का वक्त शुरू हो जाता है। तो आपने इसके अलावा पूरे दिन पूरी नमाज असर से लेकर मगरिब के दरमियान तक जब चाहें इसको पढ़ सकते हैं। तो अब पढ़ने का तरीका देखिए। ये पढ़ते हुए कुछ ज़्यादा वक्त भी नहीं लगता, कोई घंटे नहीं लगते, सिर्फ चंद मिनट लगते हैं। देखिए, तादाद भी बड़ी मुख्तसर है लेकिन इसकी ताकत बहुत ज़्यादा है। बाज़ आमाल ऐसे होते हैं जो तादाद में मुख्तसर होते हैं लेकिन ताकत के एतबार से इतने ताकतवर होते हैं कि जब कोई बंदा पढ़ता है तो बंद रास्ते खुलने लग जाते हैं, रिस्क बढ़ने लग जाता है, बरकत और कसरत आने लगती है, दिल को इत्मीनान और सुकून भी मिलना शुरू हो जाता है। जब कोई अल्लाह पर कामिल भरोसा करता है तो परेशानियां और रुकावटें फ़ौरन ख़त्म हो जाती हैं। जो कुछ मांगता है वो मिलता चला जाता है, इसलिए कि उसने इस आयत मुक़द्दसा को पढ़ा जिसके ज़रिए हर हाजत पूरी होती है, जिसके ज़रिए रिस्क मिलता है, जिसके ज़रिए मुश्किल कुशाई होती है। अब आपने करना क्या है? सबसे पहली चीज़ कि इसको आपने बिला वास्ता पढ़ना है। अगर आप नमाज असर की पाबंदी करने वाले हैं तो नमाज असर अदा करें, उसके बाद आप फ़ौरन जब चाहें या 10 मिनट बाद, 5 मिनट बाद या वहीं बैठे बिठाए ही आप इसको पढ़ लें, क्योंकि इसमें पढ़ते हुए कोई वक्त नहीं लगता। यूं समझिए कि ये 1 मिनट की तस्बीह आपकी तकदीर बदल देगी। ये 1 मिनट की आयत मुबारका आपका मुकद्दर सवार देगी, क्योंकि इसको नबियों ने पढ़ा तो अल्लाह ताला ने उन पर रहमतों की बरसात की। तो इसलिए जो शख्स चाहता है कि मेरा घर मालो दौलत से भरा रहे और मेरी जो है वो हर मुश्किल हल होती रहे, मुझे कोई मुसीबत और तकलीफ ना पहुंचे, तो उसने इस तरतीब के साथ कि सबसे पहले आप रूटीन के मुताबिक जैसे हम दुरूद पाक पढ़ते हैं, आपने अव्वल और आखिर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक की तादाद भी बड़ी मुख्तसर सी है, आपने सिर्फ इब्तदा और आखिर में 7-7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। कहते हैं जो बंदा इस तरह ये अमल पढ़ेगा, यानी इसके अंदर जितनी तस्बीहात बताई जा रही हैं उनको उनकी तादाद के बराबर पढ़ेगा, कमी बेशी नहीं करेगा, न कमी करेगा न इजाफा करेगा, और उसी तादाद के बराबर पढ़ेगा तो बंद राहें उसके लिए फौरन खुल जाती हैं। देखिए, नमाज असर के बाद का जो वक्त होता है वो इतना कीमती होता है कि कहते हैं इसके अंदर अल्लाह ताला की रहमतों का नुज़ूल हो रहा होता है, अल्लाह के करम की बारिश हो रही होती है और ये दुआओं की कबूलियत का वक्त होता है। तो पूरे महीने में आप जब चाहें, जिस दिन चाहें, यानी जिस वक्त से मुराद नमाज असर के बाद का वक्त है, और जिस दिन आप चाहें आप इसको पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये जो वक्त होता है इसमें अल्लाह ताला ने, देखिए, सलातुल वुस्ता का अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बार बार जिक्र किया है, बार बार इसका तज़किरा किया गया है। तो इसलिए इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि असर की नमाज की खुसूसियत जिसको सलातुल वुस्ता पर बहुत ज़्यादा कुरान मजीद में ज़ोर दिया गया है। और फिर इसके बाद आपने सबसे पहले जैसे दुरूद पाक पढ़ा, उसके बाद आपने पहली जो तस्बीह पढ़नी है उस तस्बीह को पढ़ते हुए आपने अपने मकसद और हाजत को जहन में रख लेना है। दुरूद पाक पढ़कर फ़ौरन ही अपने मकसद को जहन में आपने रखना है और इसको पढ़ना शुरू कर देना है। अब पहले कलिमात जो आपने पढ़ने हैं दुरूद पाक के बाद वो अल्फाज हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। तो जब कोई बंदा ये कलिमात पढ़ता है तो ये पढ़ते ही अल्लाह ताला उस बंदे की बख्शिश फरमा देता है। अब ये चंद एक चीज़ें आपने नमाज असर के बाद पढ़नी होंगी, और जब आप ये कलिमा का विर्द करेंगे तो इसके विर्द के साथ ही अल्लाह तबारक व तआला
آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ کہتے ہیں اس کے ساتھ ہی اللہ کی رحمتوں کا نزول شروع ہو جاتا ہے، اللہ کے کرم کی بارش برسنے لگتی ہے۔ اب دیکھیے یہ وہ کلمہ ہے کہ جسے ہر نبی نے پڑھا ہے، ہر رسول نے پڑھا ہے، اور کہتے ہیں اس کا مطلب ہی دیکھیے یہ اسلام کی بنیاد ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ یہ کلمہ بندے کو شرک سے پاک کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے افضل ذکر یہی ہے، یہ تمام اذکار سے افضل ذکر ہے، اور یہ کلمہ جنت کی کنجی ہے، مگر کنجی کے دانت بھی ہوتے ہیں، یعنی ایمان، عمل اور اخلاص، یہ اس کے دانت ہوتے ہیں۔ جیسے ہم کہتے ہیں، بار بار سمجھاتے ہیں کہ جب عمل کرنا ہے تو اس کی ترتیب اور طریقہ کار کا خیال رکھنا ہے، اور اس میں سب سے اہم چیز یہ ہوتی ہے، جیسے ہم کسی تالے کو چابی لگاتے ہیں تو چابی لگاتے ہوئے تالے کو اگر ایک دندہ چابی کا کم ہو یا زیادہ ہو تو وہ کبھی بھی تالا نہیں کھلتا۔ اسی طرح جو اللہ والوں کا بتایا ہوا عمل ہوتا ہے، اس کے اندر اگر ہم کمی یا زیادتی کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی تاثیر پھر اس قدر عطا نہیں فرماتا جس قدر کے اس عمل کی برکت سے جب آپ پوری تعداد میں پڑھتے ہیں اور اس کے تعداد اور ترتیب کا خاص خیال رکھتے ہیں تو جو اس وقت آپ کو طاقت اور تاثیر ملتی ہے وہ آپ کو عام نہیں ملتی۔ اسی لیے آپ نے پھر ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے، اور دیکھیے یہ دل کا نور ہے، دل کو نور اور زبان کو پاکی اور روح کو طاقت دیتا ہے۔ اس کا ورد ایمان کو تازگی بخشتا ہے، شک و وسوسے دور کر دیتا ہے۔ جو کثرت سے پڑھتا ہے اللہ اس کے دل سے خوف بھی نکال دیتا ہے۔ کہتے ہیں یہ کلمہ رزق میں وسعت لاتا ہے، زندگی میں برکت لاتا ہے۔ سب سے اہم چیز اس سے شیطان جلتا ہے اور اس بندے کی زندگی سے دور ہو جاتا ہے اور پڑھنے والے سے دور رہتا ہے۔ کہتے ہیں ہر مشکل میں یہ کلمہ اللہ کی مدد کو کھینچ کر اس بندے کے قریب کر دیتا ہے۔ تمام انبیاء کی دعوت یہی تھی، وہ یہی پڑھاتے تھے، یہی کہا کرتے تھے۔ اب آپ نے اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، پڑھتے ہوئے کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا، بڑا ہی مختصر سا ذکر ہے۔ آپ نے اس ترتیب کے ساتھ کرنا ہے کہ جب آخر میں پہنچیں تو جب مکمل کرنا ہے، اس کی تعداد پوری کرنے لگیں تو آپ نے اس کو مکمل پڑھنا ہوگا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ دیکھیے یہ زبان سے ادا ہونے والا سب سے عظیم عمل یہی کلمہ ہے، اور کہتے ہیں قبر میں سوالات کے وقت بھی یہ کلمہ روشنی اور نجات کا سبب بنے گا، یہ میزان میں سب سے بھاری ہوگا، جنت میں داخلے کا ذریعہ بنے گا۔ تو اس لیے اس کے ذریعے ریا، حسد، تکبر اللہ پاک اس کے دل سے، اس کی زندگی سے ختم کر دیتا ہے۔ اس لیے اس کے ساتھ مانگی گئی دعا، اس کے ساتھ پڑھا گیا عمل کبھی بھی اللہ کی بارگاہ میں رد نہیں ہوتا، وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہی قبول ہوتا ہے۔ اس لیے کہ دل بے چین ہو تو یہ کلمہ سب سے بڑی دعا ہوتا ہے۔ اللہ اس بندے سے محبت کرتا ہے جو اس کو پڑھتا ہے۔ یار اگر آپ اللہ کی محبت چاہتے ہیں، یعنی اللہ مجھ سے محبت کرے، تو پھر آپ اس کلمے کو پڑھ کر دیکھیں، یقیناً آپ کی زندگی میں وہ انقلاب آئے گا جس کا آپ نے کبھی تصور نہیں کیا ہوگا۔ دیکھیے دنیا اور آخرت کی کامیابی اس میں چھپی ہوئی ہے، یہی نجات ہے، یہی فلاح ہے، یہی کامیابی ہے۔ تو اس کو آپ نے بالکل مختصر تعداد سے پڑھنا ہوگا۔ ترتیب اور طریقہ کار جو میں نے عرض کیا ہے اس کے مطابق پڑھتے جائیں اور رب کی رحمتوں کو سمیٹتے چلے جائیں۔ تو اب اس کے پڑھنے کے بعد اگلا جو عمل آپ نے پڑھنا ہے، اگلی جو آپ نے تسبیح پڑھنی ہے، وہ بھی بڑی اہم اور بڑی ہی قیمتی تسبیح ہے، اور اب آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کا شکر ادا کرنا ہے۔ وہ کیسے؟ کہ اس نے ہمیں توفیق دی ہے۔ دیکھیے یہ عصر کے بعد ہی کا عمل ہے، اور عصر کے بعد ہی اس کو پڑھا جائے تو یہ برکتیں آپ کو نصیب ہوں گی۔ اپنی مرضی سے آپ نے اس میں نہ اضافہ کرنا ہے نہ اس میں کمی کرنی ہے، کیونکہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہر قسم کی، کہتے ہیں اس کے خاص فوائد بتا رہا ہوں۔ حفاظت ہوتی ہے، یعنی جس طرح کی بھی آپ حفاظت چاہتے ہیں، آپ کے مال و دولت کی، آپ کی جان کی، آپ کے مال کی، آپ کے گھر کی، آپ کے بچوں کی، آپ کی اولاد کی، آپ کی، اور آپ کو سب کچھ ملے گا اس کی برکت سے جب آپ اس کو پڑھیں گے۔ اس کے بعد جو آپ نے تسبیح پڑھنی ہے وہ شان والی، عظمت والی ہے۔ آپ نے یوں پڑھنا ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ اب یہ ایک آیت مقدسہ پڑھنی ہے، سورۃ الفاتحہ کی پہلی آیت مقدسہ ہے، اور اس کے بعد جو 21 بار آیت مقدسہ پڑھنی ہوگی وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، وہ کمال کی ہے، اور اس کو عصر کے بعد پڑھنا، یہ میں کہتا ہوں کہ وہ کمالات آپ کو ملیں گے جو آپ نے شاید زندگی میں کبھی سوچے بھی نہ ہوں گے۔ بند راستے کھل جائیں گے، رزق کی بے برکتی ہمیشہ کے لیے ختم، اور ہمیشہ کے لیے آپ کو برکت اور کثرت مل جائے گی۔ بے برکتی کا جو تصور ہے وہ آپ کی زندگی سے انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ختم ہو جائے گا۔ اب دیکھیے جو کلمات آپ پڑھ رہے ہیں یہ قرآن کریم کی ایک آیت مقدسہ ہے، اور جس سورت کی یہ آیت مقدسہ ہے وہ سورت مبارکہ 2 بار اللہ نے نازل فرمائی ہے، کسی اور سورت کو یہ اجازت نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک کا آغاز ہی اس سے کیا ہے۔ ایک تو الفاظ جب قرآن مجید کا نزول ہوا، ابتدا ہوئی، تو وہ اس سے تھی۔ اب جب جو ترتیب ہمارے پاس ہے تو یہ ترتیب ہم دیکھیں تو پہلے الفاظ ہی اس کے ساتھ ہیں،
اور اس کا مفہوم ہے کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ تو اللہ ہی سارے جہانوں کو پالنے والا ہے، سب کو رزق دینے والا ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اس لیے یہ کلمہ شکر، عاجزی اور محبت کا اظہار ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں اس سے آغاز ہوتا ہے، اور اس کی عظمت کی دلیل ہے کہ قرآن کریم کا آغاز ان کلمات سے ہو رہا ہے۔ تو اس لیے سب سے محبوب کلمہ یہی ہے، اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسندیدہ یہی کلام ہے۔ اس لیے اس کا پڑھنا نعمتوں کو محفوظ رکھتا ہے، زوال سے بچاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے خود بھی ارشاد فرمایا، لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو بہت زیادہ ملے اور اللہ کی رحمتیں آپ کو ملتی رہیں، دیکھیے یہ نماز عصر کے بعد کا جو وقت ہے، اس وقت کو شاید لوگ ابھی تک نہیں سمجھ پائے کہ یہ کتنا قیمتی ہے۔ کہتے ہیں اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ نماز عصر کے بعد کے وقت کی کتنی اہمیت ہے تو وہ ساری زندگی عصر کے بعد سے لے کر مغرب تک اسی جگہ بیٹھا رہے اور اسی کلمے کو پڑھتا رہے، اسی عمل کو پڑھتا رہے۔ لیکن آپ کو تو ایک دن کے عمل سے ہی سب کچھ ملنے والا ہے، اور اس کی تاثیر اور برکتیں آپ کو ملنے والی ہیں، کیونکہ عصر کے بعد کا وقت ہی اتنا قیمتی ہے۔ انتہائی اعلیٰ درجے کو آپ پہنچنا چاہتے ہیں، وہ مقام، کیونکہ اس وقت اللہ کے سارے نوری ملائکہ فرشتے زمین پر ہوتے ہیں، زمین پر اکٹھے ہوتے ہیں۔ جب اللہ کے سارے نوری ملائکہ زمین پر اکٹھے ہوتے ہیں تو اللہ کی رحمتیں سب سے زیادہ اس وقت برس رہی ہوتی ہیں۔ اس لیے مشہور حدیث مبارکہ بھی اس کے بارے میں بہت سارے لوگوں نے سنی بھی ہوگی، پہلے بھی میں اقرار کرتا ہوں کہ جو لوگ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ نماز فجر سے یعنی سورج نکلنے تک اللہ کا ذکر کریں، مجھے ان کے ساتھ بیٹھے رہنا زیادہ پسند ہے، اور اس سے اولاد اسماعیل سے 4 غلام آزاد کرو، میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھا رہوں جو نماز عصر سے سورج غروب ہونے تک اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، تو اب میں ان لوگوں کو پسند کرتا ہوں۔ تو اگر اللہ کے آپ پسندیدہ بندہ بننا چاہتے ہیں، اللہ کے محبوب اور دوست بننا چاہتے ہیں، اللہ کے ولی بننا چاہتے ہیں اور اللہ کے لاڈلے بننا چاہتے ہیں، تو پھر یہ عمل آپ کی زندگی کو کیسے بدلے گا؟ جب آپ اس کو پڑھیں گے تو اس کا تصور آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آپ کی زندگی میں کیسا انقلاب آ رہا ہے۔ اب یہ جو میں نے آیت مقدسہ بتائی ہے، اس آیت مقدسہ کی جو تعداد ہے اس کے برابر آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ تعداد اس کی دیکھیے کتنی ہے۔ اس کی تعداد پہلی جو تسبیح آپ نے پڑھی اس کی تعداد اور تھی، اس کی تعداد اور ہے۔ تو یہ سارے اعمال میں جتنی بھی چیزیں ہیں، ہر ایک چیز کی تعداد مختلف ہوگی، تو آپ نے اس تعداد کے برابر ہی تمام چیزوں کو پڑھتے جانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی رحمت الہی برسنے لگے گی۔ اب اس کو آپ نے صرف اور صرف 33 بار پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں، تسبیح کے دانوں کے اوپر پڑھیں، جیسے آپ کے لیے آسانی ہو آپ ویسے ہی پڑھیں۔ اس میں کوئی ایسی بات نہیں کہ آپ اس کو لازمی ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں، جیسے آپ کے لیے آسانی میسر ہو آپ اس ترتیب کے ساتھ اس کو پڑھتے جائیں۔ اب اس کے بعد آگے جو آپ نے تسبیح پڑھنی ہے وہ تسبیح بھی بڑی آسان ہے، لیکن بڑی مجرب ہے اور بڑی ہی طاقتور ہے، بڑی پراثر تسبیح ہے۔ تو اس لیے یہ ساری تسبیحات کا خلاصہ یہی ہے، اس عمل کا خلاصہ اور طاقت یہی ہے کہ جب کوئی بندہ ان کو پڑھتا ہے تو رحمت الہی میں اس کو سمیٹ لیا جاتا ہے۔ اب آگے جو تسبیح ہے اس کے اندر 2 چیزیں ہیں، ایک تو بند راہیں کھل جاتی ہیں، بند راستے کھل جاتے ہیں، دوسرے نمبر پر اس سے آپ کو رزق اتنا ملتا ہے کہ آپ کی سوچ بھی وہاں تک نہیں پہنچتی جتنا اللہ پاک اس بندے کو رزق عطا فرماتا ہے، دولت عطا فرماتا ہے۔ جیسے کہا گیا ہے کہ بیٹھے بٹھائے ہی محنت کم کرنی پڑتی ہے، رزق زیادہ ملنے لگ جاتا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے وقت میں، اس کے رزق میں، اس کی عمر میں بہت ساری چیزوں میں ایسی برکت اور کثرت پیدا کر دیتا ہے کہ جب بندہ اس کو پڑھتا ہے تو رحمت الہی اس کو ملنی شروع ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیے مختصر سادہ سا عمل آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ اس میں اب 2 چیزیں آپ نے پڑھنی ہیں، 2 اللہ تعالیٰ کے نام کی تسبیحات ہیں، ان دونوں کو آپ نے اکٹھے ایک ساتھ پڑھنا ہوگا۔ تو جب آپ ایک ساتھ اکٹھے پڑھتے ہیں تو پھر اس کی تاثیر اور برکت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ کہتے ہیں یہاں ہر مسجد میں کوشش کرنی چاہیے کہ اکثر آپ نے مساجد کے اندر دیکھا بھی ہوگا لوگ عصر کے بعد جو ہے وہ مختصر سی کوئی نہ کوئی تسبیح کرتے ہیں، پھر آپ ان کے حالات بھی دیکھا کریں۔ یہ وہی تسبیحات ہیں جو آج آپ کو بتا رہا ہوں، جو مساجد میں بھی اکثر لوگ پڑھتے ہیں، گھروں میں بھی اکثر پڑھی جاتی ہیں۔ مال و دولت پھر ان لوگوں کے پاس اتنی کثرت کے ساتھ آتا ہے، پھر اس کو ماہ شعبان المعظم کے مہینے میں پڑھنا تو یہ تو اتنا مبارک ثابت ہوتا ہے، اتنا اللہ کا فضل اور رحمت آپ کو نصیب ہوتی ہے کہ آپ کی زندگی میں ایک ایسا انقلاب آتا ہے کہ جیسا اس سے پہلے آپ نے انقلاب اپنی زندگی میں نہیں دیکھا ہوگا، اور انشاءاللہ دیکھیں گے بھی نہیں، کیونکہ یہ عمل ہی ایسا ہے کہ جس کے پڑھنے کے بعد انسان کوئی یہ کہہ ہی نہیں سکتا کہ مجھے فائدہ نہیں ہوا۔
क्योंकि देखिए हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हो से एक रिवायत भी है, फरमाते हैं जिस शख्स ने असर के बाद ये दुरूद पाक पढ़ा तो अल्लाह ताला 80 साल के गुनाह माफ़ फरमा देता है, 80 साल की इबादत का उसको सवाब अता फरमा देता है। ये जुमे के दिन की भी फजीलत बयान की जाती है, इसी के अलावा और भी मुख्तलिफ इसके बारे में बयान की जाती है, लेकिन ये जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, ये अमल आप किसी भी दिन असर के बाद पढ़ सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि आपने इसको इस दिन ही पढ़ना होगा, यानी जुमे के दिन ही पढ़ना होगा, नहीं, आप किसी दिन भी पढ़ेंगे तो ये सारी बरकतें जो आपको बताई जा रही हैं उसी दिन आपको मिलेंगी। अगर कोई शख्स 3 दिन मुसलसल माह शाबानुल मुअज्जम के महीने में 3 दिन मुसलसल इस अमल को पढ़ता है तो कहते हैं उस बंदे की 300 हाजतें भी पूरी हो जाती हैं। और वो हाजतें में कोई भी हों, औलाद का मसला हो, कारोबार का मसला हो, कर्ज का मसला हो, किसी भी किस्म का मसला हो, तो अल्लाह पाक उसको हल फरमा देता है, पूरा फरमा देता है। अब आपने जो तस्बीह पढ़नी है वो तस्बीहात हैं या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु। इन दोनों को इकट्ठे एक साथ आपने पढ़ना है, मिला के पढ़ना है, एक तसव्वुर करना है। इसी तरह इनकी तादाद को आपने पूरा करना होगा। तो इस तरह आप इसको पढ़ें। देखिए इसका मतलब है वो ज़ात जो बंद दरवाज़ों को खोल देती है, उलझी हुई चीज़ों को सुलझा देती है और नामुमकिन को मुमकिन बना देती है। और इसलिए कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी इरशाद फरमाया, हमारा रब हमारे दरमियान फैसला फरमाएगा, वही बड़ा फैसला करने वाला है, सब कुछ जानने वाला है। देखिए इसके ज़रिए रब्बुल कायनात अपने उस बंदे के जिसने इसको पढ़ा रिस्क के दरवाजे खोलेगा, इल्म के दरवाजे खोल देगा, दिलों के बंद ताले खोल देगा और अल्लाह ताला उसको मायूसियों से निकाल देगा। और इसी तरह ये बात भी जहन में रखिएगा कि जब बंदा इसको पढ़ता है तो उसका दिल यकीन से भर जाता है, मेरा रब ज़रूर कोई रास्ता खोलेगा। ये मुबारक इंसान को अल्लाह पाक ताला पर मुकम्मल भरोसा सिखाता है। देखिए जो शख्स रिस्क की तंगी, कारोबार में नुकसान या बेरोज़गारी में मुब्तला है, अगर वो इखलास के साथ ये दोनों को इकट्ठे पढ़ता है तो पहले के ज़रिए अल्लाह राहें खोल देगा, रुकावटें खोल देगा, बंदिशें खोल देगा। दूसरे में अल्लाह तबारक व ताला जो है वो उस बंदे के लिए रिस्क की आसानी कर देगा, क्योंकि दूसरे का मतलब ही है ए रिस्क देने वाले। तो अल्लाह उसको इतना रिस्क अता कर देगा कि उसकी नस्ल भी हैरान रह जाएगी। हर देखने वाला ताज्जुब में मुब्तला हो जाएगा कि क्या किस्मत इसने पाई है, क्या ही इसका मुकद्दर है, क्या इस बंदे की शान है, क्या इस बंदे की अजमत है कि देखने वाला ताज्जुब में मुब्तला हो जाता है। इसलिए ज़िंदगी में बाज़ औक़ात ऐसे मसाइल भी आ जाते हैं कि जिनका कोई इंसान को हल नज़र नहीं आ रहा होता। और ऐसे लोगों को देखा है जो कहते हैं हम तो भाई ज़िंदगी से मायूस हो चुके हैं, हम तो ज़िंदगी से तंग आ चुके हैं, हमारे तो सारी राहें बंद हो गई हैं, अब हम किधर जाएं, कहाँ जाएं। मैं कहता हूँ ऐसे लोग जो सारी ज़िंदगी परेशानी में गुजार चुके हैं, आइए आज माह शाबानुल मुअज्जम के इस बाबरकत महीने में कि जिसमें हर लम्हा अल्लाह की रहमतें बरस रही हैं, सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक अल्लाह का फजल और उसकी रहमतें ज़मीन पर बरस रही होती हैं। बस अल्लाह ताला फरमा रहा होता है, कोई मुझसे मांगने वाला मैं उसको अता करूं। है कोई औलाद का तालिब, उसको औलाद दी जाए। है कोई रिज़्क़ का तालिब, उसको रिज़्क़ दिया जाए। है कोई गुनाहों की बख्शिश मांगने वाला, है कोई औलाद मांगने वाला, है कोई रिज़्क़ मांगने वाला, है कोई कर्ज से निजात मांगने वाला, है कोई सेहत मांगने वाला, है कोई तंदुरुस्ती मांगने वाला। अल्लाह की रहमत है। देखिए पूरा साल हम खुद रब की बारगाह में अर्ज कर रहे होते हैं, लेकिन आज इस महीने में रब्बुल कायनात बंदों से फरमा रहा है, मेरे बंदों मांग लो, तुम्हारे मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। इस महीने में ज़िंदगी लिखी जाती है, मौत लिखी जाती है, बीमारियां लिखी जाती हैं, शिफाएं लिखी जाती हैं, किसने ज़िंदा रहना है, किसने मर जाना है, तमाम चीज़ें इसमें लिखी जाती हैं। इसलिए जल्दी करें, फिर ताख़ीर न करें, देर न करें, मौके को ज़ाया न करें, फ़ायदा उठा लें। इसलिए कि इम्तिहान में नाकामी वाले लोग, रिश्तों में रुकावट वाले लोग, मुकद्दमात और झगड़े वाले लोग, कर्ज और परेशानियों वाले लोग और घबराहट, मायूसी, खौफ, बेसुकूनी वाले लोग जब इसको पढ़ते हैं तो जहन खुल जाते हैं, बातें समझ में आने लगती हैं, ज़िंदगी में इनकलाब आने लग जाता है और हर किस्म के। और ये तो बच्चों और घरेलू ज़िंदगी पर तो बहुत बड़ा असर पड़ता है जब कोई बंदा ये पढ़ता है, क्योंकि देखिए नाउम्मीदी कुफ्र होती है। अल्लाह तबारक व तआला हर मुश्किल से निकलने का रास्ता निकाल देता है। तो अब क्योंकि जब आप इसको पढ़ेंगे, देखिए अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों की मोहताजी को दूर करने वाला है। इसलिए दिल की दौलत इसी चीज़ का नाम है जिसको अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे को अता फरमाता है तो बंदे का दिल कुशादा हो जाता है और आखिरत की दौलत भी उसको मिलती है, दुनिया की दौलत भी मिलती है। उलमा के मुख्तलिफ इसके बारे में अक़वाल मौजूद हैं कि जब बंदा ये जिक्र करता है
तो फिर अल्लाह तबारक व तआला अपने किसी भी बंदे को मायूस नहीं करता। तो अब ये तस्बीह आपने कितनी बार पढ़नी है? इसको भी आपने सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 33 बार पढ़ना होगा। अब मैं उस आयत मुकद्दसा की तरफ आने लगा हूं जो आपने पढ़नी है, और उसके बाद आपने इतने से अल्फाज पढ़ने होंगे। यानी कि आपने उसके बाद जो तस्बीह पढ़नी है वो तस्बीह ये है कि आपने पढ़ना है अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम। अब ये 2 अस्मा मुबारका को इकट्ठा आपने पढ़ा, जो तादाद बताई है 33 बार आपने पढ़ा। उसके बाद अब आपने ये जो आयत मुकद्दसा जिसका मैंने जिक्र किया 21 बार पढ़नी है, उसको पढ़ना है। उसके बाद आपने इस्तिग़फ़ार पढ़ना है, उसके बाद आपने दरूद पाक पढ़ना है, उसके बाद आपने दुआ करनी है। समझो कि अमल आपका मुकम्मल हो गया। अब ये वो आयत मुकद्दसा है जिसको मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। हुजूर फरमाते हैं ये सूरतुल बकरा की आयत मुकद्दसा का नंबर है 255, जिसमें अल्लाह ताला की अज़मत, शान, कुदरत, वहदानियत बयान की गई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान करीम की सबसे अजीम ये आयत मुकद्दसा है, सबसे अजीम, सबसे ताकतवर, सबसे ज़्यादा कमाल की, इसलिए कि इसके अंदर अल्लाह ताला ने वादा किया कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, वो जिंदा है, हमेशा कायम रहने वाला है। और इसके अंदर क्योंकि इसमें अज़म मौजूद है, और जिसके अंदर इसमें अज़म मौजूद हो उसके साथ मांगी गई दुआ अल्लाह रद्द फरमाता ही नहीं है। तो कहते हैं जब कोई बंदा इसको पढ़ता है तो दिल में ईमान को ताजगी और यकीन को मजबूत कर देता है और दिल को सुकून अता होता है। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक और वजीफे के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह निगहबान।